वज़ीर पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक का कहना है कि पाकिस्तान में कारोबार करना बहुत मुश्किल है। बड़ी पेट्रोलियम कंपनियां पाकिस्तान छोड़ गईं। इस वक्त सिर्फ चाइनीज़ हैं जो हमारे पास हैं। ये भी नहीं रहने बात सुनो, शहद से मीठी, समुद्रों से गहरी, आसमानों से ऊंची। दुनिया में कोई दोस्ती मोस्ती नहीं होती, ये याद रखना। मफादात होते हैं, अपने अपने टारगेट्स होते हैं, उसके मुताबिक कौमें चलती हैं। हजारों मील दूर भी सुपर पावर बारे में नहीं है। होश करो, याद आएंगी कभी ये बातें तुम्हें। They need us. We desperately need them. दोस्ती तल्लुक ये बराबरी की सतह पे होता है, आम जिंदगी में भी। किसी न किसी हवाले से अगर आपका लेवल मिलता है, अदरवाइज आप चमचे कड़चे तो हो सकते हो, खुशामदी हो सकते हो, दरबारी हो सकते हो, दोस्ती तो बड़ा रिश्ता है। अच्छा, अब ये जो मुसद्दक मलिक, अच्छा ये बहुत कम लोग हैं नून लीग में जो बात करें तो खुशबू आती है कि ये पढ़ा लिखा आदमी है, मुसद्दक मलिक है। अच्छा, वो मेरी तरह मतलब वो लाउड भी नहीं होता, सॉफ्ट स्पोकन। मेरा दिल करता है मैं उस तरह बोलूं, लेकिन मेरा अल्लाह ने को और तरह का बनाया हुआ, मैं क्या करूं। उसने ढंग की बात की है, खुशामद वगैरह उसके पैकेज का भी हिस्सा है, वो मौका नहीं वो जाने देता, वो ऐसी बात नहीं है, वो मजबूरी है, कल्चर है। एट रोम डू एज द रोमन्स डू, ये जिंदगी की ज़रूरत है, वो करता है बेचारा। लेकिन जो बात उसने की है, इसके अलावा वो क्या करता कि पाकिस्तान में कारोबार फल फूल रहा है, बंद हो रही हैं, बेशुमार कम बंद हो रहे हैं। ये जो अभी गौहर जहाज या ये जो शुरू हुआ है IPPs के शर का मुकाबला करने के लिए, पता नहीं किस फकीर ने उसको दुआ दी है, किसने उसको तावीज़ बांधा है। ये को ख्वाब में आके उसको बता गया है कि चल भाई IPPs, और इससे बड़ी डकैती किसी कौम के साथ हो सकती है, इन टर्म्स पे हो सकता है। अच्छा, वो मुल्क में वो है क्या, ये जो पाकिस्तान में कारोबार कर रहा है, बड़ी पेट्रोलियम कंपनीज छोड़ के जा रही हैं, और यहाँ लोकल मेरा ताल्लुक है लायलपुर से, जिसे कभी कहते थे मैनचेस्टर ऑफ पाकिस्तान। असी अभी छछोरपने जो बड़ा कुछ कर लेने हैं ना, कि ये हम यूं हैं, फलां का किला हैं और फलां का, ये इस तरह की बातें हम अपने बारे में बंगियां मारते रहते हैं। मैनचेस्टर ऑफ पाकिस्तान, मेरे तो सारे बचपन के दोस्त आज भी वहाँ हैं, 2 4 5 ही आए थे लाहौर पढ़ने के लिए, यहीं के होके रह गए। वहां तबाही झाड़ू फेरा हुआ। तो मुसद्दक मलिक अगर ये ना कहता तो क्या कहता। अच्छा, और ये क्यों छोड़ के जा रहे हैं, क्यों हो रहा है, क्या कहता हूं। पाकिस्तान एक ऐसा बर्तन है, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान एक ऐसा भांडा है जिसका वो थला नहीं होता, वो की बॉटम उसका, ये वहां से भी लीक कर रहा है, ऊपर से भी लीक कर रहा है। वो किसी को शर्म हया नहीं यार। IPPs के मुआदे कैसे हो गए, क्यों हो गए, किन टर्म्स पे हो गए, किसने किए, कब किए, अवाम को टके टोकरी बेच दिया, नीलाम कर दिया, कोई हिसाब ही नहीं। वो आज पता नहीं, वो मैं अभी देख रहा था टीवी पे किसी चैनल पे, भिखारी पकड़ लिए, वड्डे भिखारी जड़े ने माशाल्लाह, VVIP ने भिखारी पकड़ लिए एयरपोर्ट पे। ये अभी चली है, मैंने किसी चैनल पे देखा है। टूटे पजे गरीब गुरबे जाए, ये वो सारा उन्होंने अपना इतराफ़ी बयान भी जमा करा दिया। वो 10-15 के करीब थे पाकिस्तानी। एक कोई होश करें। अच्छा, ये ना सियासी इस्तेकाम, ना अखलाकी इस्तेकाम, ना समाजी कोई चीज़ है ही नहीं। मैंने कहा ना कि अगर ये 24 करोड़ की आबादी है तो 24 करोड़ डिफरेंट डायरेक्शंस में जा रही है। खत्म, कोई कदर मुश्तरक पाकिस्तानियों के दरमियान है ही नहीं। जो रजे हुए हैं वो बदहजमी का शिकार हैं, जो भूखे हैं वो भूख का शिकार है। एक्सट्रीम्स हैं दो।
مڈل کلاس پریکٹیکلی ختم ہو چکی ہے، اور اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے۔ چلیں گوہر اعجاز کے پیچھے کھڑے ہو جائیں سارے، جس کسی نے بھی گوہر اعجاز کو مشورہ دیا، خود ذہین آدمی ہے، کو خواب دیکھا ہے، میں ساری پاسبلٹیز کی طرف اشارے کر رہا ہوں، کرو۔ اب بھی کوئی کرنے کو تیار نہیں، کوئی میجر سرجری، کوئی میجر آپریشن، کوئی وہ جسے کہتے ہیں یار کوئی سوال جواب، کوئی احتساب، کوئی نو، بالکل نہیں۔ ناک سے آگے دیکھنے جو کہ ہے ہی نہیں ہے، ناکیں کٹی ہوئی ہیں، آگے چلیں ماشاءاللہ۔ بے شک حسن صاحب، المیہ یہ ہے کہ اصل ذمہ داروں کا تعین نہیں ہو رہا اور کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہو رہی۔ سب کا پتہ ہے۔ ایم کیو ایم کے رہنما مصطفیٰ کمال نے مطالبہ کیا ہے کہ بجلی بحران پر ایمرجنسی لگائی جائے، پورے خطے میں سب سے مہنگی بجلی پاکستان میں ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاور سیکٹر کے مسائل کسی بھی دہشت گردی سے بڑا مسئلہ ہے۔ تینوں باتیں ٹھیک ہیں اس کی، مصطفیٰ کمال کی، لیکن کوئی کریڈٹ بھی دینا چاہیے مصطفیٰ کمال کو، پاکستان کو۔ سب سے مہنگی بجلی، سب سے سستے لوگ، یہ ہوتی ہے پوری بات۔ سب سے پورے خطے میں سب سے مہنگی بجلی، سب سے سستے لوگ، ٹکے ٹوکری، مائیں بچے مار رہی، بچے ہیں گھر نارمل ہو گئے ہیں، طلاقوں کی مجھے کہہ رہا تھا شرح بڑھ گئی ہے، اس کی وجہ ہے کہ جہنم بن گئے ہیں گھر۔ وہ پھر ایک دوسرے کسی اور پہ تو بس چلتا نہیں ہے۔ وہ جو پچھلے دنوں کو ہماری کوئی اینکر شنکر تھی، اس کا نیلا پیلا چہرہ دیکھ کے میں سوچ رہا تھا کہ پتہ نہیں جانور سے بدتر ہوگا بھئی، تمہاری نہیں بن رہی، گو ٹو ہیل۔ طلاق ناگوار چیز ہے، لیکن وہ خدا نہ خواستہ یہ کوئی گناہ کبیرہ تو نہیں ہے۔ تو لیکن وہ نیل پڑے ہوئے تھے اس لڑکی کے، میں بھی ایک زمانے میں اس کے 3-4 میں پروگرامز میں نے کیے، تو دکھ ہوا مجھے، گرونا بچے ہیں وہ نال کھڑا دیکھو تو وہ عورتیں مار رہے ہیں یار، نہیں گزر بسر روڑی تو بس اسے خوبصورت موڑ دے کر چھوڑنا اچھا۔ گھروں میں وحشت طاری ہو گئی ہے۔ اچھا، اور پاور سیکٹر کے مسائل جو ہیں نا، یہ دہشت گردی بالکل ٹھیک ہے، دہشت گرد کتنا مار لے گا بتاؤ؟ جو پاور سیکٹر قتل عام کرے گا تاتاریوں جیسا ہوگا۔ اس ملک میں ایمرجنسی نہیں، ایمرجنسی پلس لگاؤ۔ ہوں تسی چوہے مارنے بند کرو، یہ جھینگر، یہ ٹڈی، یہ فلانی، یہ چیزیں مارنی بند کرو۔ اب جو ارنے بھینسیں ہیں نا، ان کی طرف توجہ دو، ورنہ پھر اللہ ہی مالک ہے۔ اور پورے خطے میں یہ آئی پی پیز کوئی پتہ نہیں کون ہے، ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں۔ اس کی وجہ ہے کہ بہت سے لوگ ان کے بھائی بال ہیں۔ اگین کوٹنگ پرویز مشرف صاحب، اللہ انہیں غریق رحمت کرے، انہوں نے کہا 1 سینٹ اضافہ کرو، 1 یونٹ پہ 1 سینٹ کا اضافہ کرو، 1 ارب روپیہ لے لو۔ تو تہاڈا کی خیال ہے جڑیاں ارباں خرباں دیاں جائیداداں باہر ہوندیاں، یہ رزق حلال ہے؟ حضرت ابو ذر غفاری کا سن لو، ہم قصے ہی سنانے کو رہ گئے نا۔ انہوں نے کہا یہ وہ بڑا کوئی سکوں سے بھرے ہوئے تھے، وہ طلائی سکوں سے، وہ تو اس کا وراثت تقسیم ہو رہی تھی، تو خلیفہ کون تھے ہمارے، مجھے وہ بھول گئے، تو انہوں نے کہا بے شک پاک مال تھا، پاک مال فلاں، یہ وہ مرحوم کے بارے میں حضرت ابو بکر کہتا ہوں، حضرت ابو ذر غفاری نے کہا اب چپ، اتنا مال پاک ہو ہی نہیں سکتا۔ میں اپروچ کی بات کر رہا ہوں، اب یہ سائنس اور ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے، آپ اوور نائٹ ارب پتی بن سکتے ہو، اس وقت یہ نہیں تھا، کانسیپٹ بالکل واضح ہے۔ پھر آگے چلو ماشاءاللہ۔